अल्लाह रब्बुल इज्जत का उलूही मंसूबा देखिए क्या है। बाप को विलादत से पहले उठा लिया है और पैदाइश यतीमी की हालत में फरमाई। जरा आप देखें कि हुजूर अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा में अब औरत को अल्लाह पाक ने क्या दखल दिया है। मां का दखल क्या है? वो 5 साल तक ही सही, मगर वही उस उम्र तक वालिद भी तो जिंदा रह सकते थे। वही 5-6 साल वालिद की जेर परवरिश आका अलैहिस्सलाम पलते, मगर नहीं, बाप को पहले उठा लिया। हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत हुई तो बाप की गोद में नहीं आए, अपनी मां बीबी आमना की गोद में आए रज़ी अल्लाह ताला। तो मां ने संभाला। आप देखिए ना कि हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत में मां का दखल है, ताकि उम्मत को सबक नसीब हो कि दीन के अमर में औरतों को इन्वॉल्व करें और हर निगाह पर कभी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा पे नजर रखें, कभी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा पे नजर रखें, कभी हजरत मरियम की वालदा पे नजर रखें, और कभी खुद हजरत ताजदार कायनात वसल्लम की वालदा माजिदा हजरत बीबी आमना पे नजर रखें। यानी पैगंबराना मिशन में जगह जगह औरत का एक बड़ा नुमाया अमल और किरदार दिखाई दे रहा है। यतीम पैदा किए हुजूर अलैहिस्सलाम, हजरत आमना की गोद में आए हैं। फिर परवरिश के लिए हजरत बीबी हलीमा सादिया को चुना है। आप देखेंगे उनके भी शौहर हजरत हारिस का जिक्र कम मिलता है। सारा दखल आका की परवरिश का 4 साल तक हजरत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उनकी गोद में पाला है, परवरिश दी है। फिर वो पलट कर आई हैं 4 साल के बाद हजरत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के सपुर्द कर दी। तो परवरिश भी हुजूर अलैहिस्सलाम की औरत के हाथों में हो रही है, औरत के हाथों में। और यहां आके हजरत अब्दुल मुत्तलिब की जो निगरानी है वो एक बुजुर्गाना निगरानी है खानदान के सरबराह के तौर पर, मगर बर्ताव तो बराह रास्त मां का, हकीकी मां है या रजाई मां है, उसका हो रहा है। फिर सफर पर भी हजरत आमना रजी अल्लाह तआला हुजूर अलैहिस्सलाम को अकेले लेकर जाती। जब 4 साल के हो गए, सूझबूझ देखी तो पूछने लग गए होंगे ना कि अम्मा मेरे अब्बू कहाँ हैं, वो कहाँ वफात हुई थी, उनकी कब्र कहाँ है, तो पूछते होंगे। तो हजरत आमना रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि मैं आपको मदीना ले चलती हूं और आपको आपके वालिद की कब्र दिखा लाती। 5वें साल की उम्र में वालदा माजिदा हजरत आमना रजी अल्लाह तआला अन्हा अकेले आपको लेके जाती, मदीना पाक जाती हैं। बनु नजार आपका ननियाली घराना है, अपने मेके हुजूर अलैहिस्सलाम का ननियाली खानदान, उन्हें दिखाती हैं, वहां रहते हैं। 1 महीने के करीब वहां क़याम होता है। फिर आप अपने वालिद माजिद हज़रत अब्दुल्लाह की कब्र की ज़ियारत करते हैं, देखते हैं, पहचान करवा के कब्र दिखा के ननियाली रिश्तों को मिलवाकर फिर वापस लाते हैं। दादियाली रिश्ते तो कुरैश के मक्का में मौजूद थे, वापस लाती हैं। तो मदीना और मक्का के दरमियान एक कस्बा आता है, अबवा वादी है, वहां आके बीमार हो जाती हैं। साथ कोई मर्द नहीं है, तना हजरत बीबी आमिना है और एक हबशी खादिमा है हजरत उम्मे ऐमन, काले रंग की हबशी खादिमा है, खादिमा है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की। उम्मे ऐमन वो हैं और हुजूर अलैहिस्सलाम 5 साल की उम्र मुबारक है, उनकी उंगली पकड़ के सफर कर रहे हैं। वहां बीमार हो जाती हैं और ये उनका आखिरी मरहला है सफर का, और 1 महीना के करीब बीमार रह के विसाल फरमा जाते, वफात हो जाती। और वफात के वक्त भी खसाइस कुबरा में इमाम सयूती ने बयान फरमाया कि जब उनकी वफात का वक्त आया, ऐन रूह जब कफस उनसरी से परवाज कर रही थी, हजरत बीबी आमना की वफात का वक्त था, तो 5 साल की उम्र में मासूम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वालदा माजिदा के सामने बैठे हैं। खसाइस कुबरा में रिवायत है कि वो आखिरी हसरत भरी और मोहब्बत भरी निगाह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे अक़दस पे डालती हैं, क्योंकि वक्त रुखसत है। और अब वो तनहा, वो यतीम जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम यतीम बन के आए थे, उन्हें दुर्र यतीम छोड़कर खुद भी रुखसत होके जा रही हैं। कोई मर्द, कोई रिश्ता नहीं, अब अकेली खादिमाओं में ऐमन रह जाएगी और सैकड़ों किलोमीटर की मसाफत अकेले हुजूर को पकड़ के मक्का तक ले जाएंगे। परवरिश हो रही है इस तरह। तो आंखों को हुजूर अलैहि सलाम के चेहरे अक़दस पे गाड़ दिया, आखिरी निगाह देखी और शेर पढ़े। उन शेरों में ये कहा हजरत बीबी आमना ने कि मैं आपके अंदर देख रही हूं कि अल्लाह ने आपको नबूवत के लिए मुंतखब कर लिया और अल्लाह ने आपको बचपन ही से बुतों से और कुफ्र और शिर्क की आलूदगियों से पाक रखा है, और दुनिया में आपकी नबूवत और रिसालत और आपकी बरकतों का फैज और नूर फैलने वाला है। ये 5 साल की उम्र है, दमे रुखसत आखिरी निगाह वफा से पहले डाल के इन शेरों की जुबान में आका को पैगाम दे के दुनिया से रुखसत हो गई।
پھر حضور علیہ السلام نے تدفین کی، پھر لے کے چلے۔ یہ بیان کرنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ یہ 6واں سال اب شروع ہوا ہے، 5 پورے ہوئے، یہاں تک بھی پرورش سب عورتوں کے ہاتھوں میں ہوئی۔ یہ پیغمبرانہ مشن میں اللہ پاک نے عورت کو ایک خاص مقام دیا ہے کہ اس کا بڑا قریبی دخل رہے۔ پھر حضور علیہ السلام کا زمانہ 40 برس کی عمر مبارک کا پورا ہوتا ہے۔ پھر آپ پر غار ہرا میں وحی اترتی ہے۔ جب غار ہرا میں وحی اترتی ہے، اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم، یہ وحی لے کے آتے ہیں اور آپ کے جسم اقدس پر کپ کپی ہے، سردی سی محسوس فرما رہے ہیں۔ فرماتے ہیں زملونی زملونی، حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام کی زوجہ ہے، وہ کملی اڑا دیتی اور حضور علیہ السلام سے عرض کرتی ہیں اب پہلے جملے جو پہلی وحی کے نازل ہونے کے بعد حضور علیہ السلام کی سیرت طیبہ سن لیں، اعلان نبوت کے بعد اور آپ کی بعثت کے بعد آپ کی سیرت طیبہ کا پہلا بیان، پہلا سب سے پہلا، اس کی راوی اور اس کا بیان کرنے والی بھی حضرت خدیجہ الکبریٰ۔ تو گویا حضور علیہ السلام کی سیرت طیبہ کا بعثت کے بعد جو پہلی کمیونیکیشن ہوئی ہے آپ کی سیرت پاک کی، اس میں بھی حضرت خدیجہ الکبریٰ اس مقدس اور بابرکت اور عظیم خاتون کو اللہ نے منتخب کیا۔ وہ عرض کرتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ یتیموں اور بے سہارا لوگوں کا سہارا بننے والے ہیں، آپ بیواؤں کے سہارے ہیں، آپ مہمانوں کی میزبانی کرنے والے ہیں، دکھیوں اور درد کے ماروں کا آپ مداوا کرنے والے ہیں، آپ پریشان حال دکھ کی انسانیت کی بہتری کرنے والے ہیں، اچھا اخلاق رکھنے والے ہیں، قرض داروں کے قرض اتارنے والے ہیں، بے سہاروں کا سہارا دینے والے ہیں۔ یہ حضور علیہ السلام کی سیرت طیبہ کا بیان کر رہے ہیں حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور عرض کرتی ہیں آقا آپ کا اتنا کردار، اتنی بلند سیرت ہے، اللہ پاک آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا، آپ کو عزت دے گا، آپ کو عظمت دے گا اور آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا۔ پھر ورقہ بن نوفل کے پاس لے جانا، وہ بھی حضرت خدیجہ الکبریٰ کا عمل ہے۔ واپس آنا، اور جب حضور علیہ السلام کا اعلان نبوت ہو جاتا ہے اور انہیں سمجھ آ جاتی ہے بات کہ یہ تو اعلان نبوت ہوا ہے اور پہلی وحی کا نزول ہو گیا ہے، اور پہلی کتابوں میں جس نبی یہ آخر الزماں کی آمد کا ذکر تھا وہ آخری نبی تشریف لے آئے، تو روئے زمین پر حضور علیہ السلام کی نبوت پر سب سے پہلے ایمان لانے والی وہ بھی اللہ پاک نے یہ شرف خاتون کو عطا کیا۔ سب سے پہلی مومن روئے زمین پر، سب سے پہلی مسلمان بھی خاتون بنا، اور نہ صرف یہ کہ سب سے پہلے اللہ نے آپ کو شرف اسلام عطا کیا، بلکہ پھر اسلام پر سب سے پہلے قربانی دینے والا فرد بھی وہ خاتون حضرت خدیجہ الکبریٰ۔ حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت فرمایا، اسلام کی دعوت و تبلیغ کا اعلان فرمایا، اعلان فرماتے مخالفتیں شروع ہو گئیں، مزاحمتیں شروع ہو گئیں، دشمنوں نے فتنے کھڑے کر دیے، رکاوٹیں ڈالی، مشکلات پیدا کی، ایک طوفان کھڑا کر دیا۔ ایسے حالات میں جب ابھی حضور علیہ السلام کے ساتھ بہت سے دست و بازو نہیں بنے تھے، تو تنہا آقا کی مالی اور اخلاقی دونوں اعتبار سے خدمت کرنے والی یہ شرف بھی اللہ نے حضرت خدیجہ الکبریٰ کو عطا فرمایا۔ وہ عرب کی بہت بڑی تاجر تھی، عرب کے سارے تاجروں کا سرمایہ مال و دولت ایک طرف، اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال و دولت اور سرمایہ اور تجارت ایک طرف۔ عرب دنیا کی بہت بڑی تاجر تھی، اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام کے فروغ کے لیے، اسلامی تحریک کو پروان چڑھانے کے لیے، مخالفت اور مزاحمت بھرے اس ماحول میں اسلام کے مشن کو آگے منزل مقصود تک پہنچانے کے لیے اور آقا علیہ السلام کے راستوں میں آسانیاں پیدا کرنے کے لیے اپنا مال، دولت، تجارت، سرمایہ جو سارے عرب میں سب سے بڑھ کر تھا، سارا کچھ آقا کے قدموں پہ نچھاور کر دیا، اسلام پر قربان کر دیا، اسلامی تحریک کو پروان چڑھانے پر لگا دیا، صرف کر دیا۔ اور اتنی خدمات حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی اوائل دور اسلام میں ہیں کہ حضور علیہ السلام مدینہ طیبہ میں عمر مبارک کے آخری دنوں تک بھی حضرت خدیجہ الکبریٰ کا اسلام پر احسان یاد فرماتے، انہیں محسنہ اسلام کہا جاتا ہے، اسلام پر احسان کرنے والی بن گئی۔ یہ شرف محسن اسلام حضور علیہ السلام کے سوا امت میں کسی کو نہیں کہا جاتا۔ احسان کرنے والی اسلام پر یہ شرف اگر دیا ہے تو اللہ نے حضرت خدیجہ الکبریٰ کو دیا۔ یہ سارے شرف اللہ نے عورت کو دیے،